पाकिस्तान बनाया था, पाकिस्तान बचाएंगे, पाकिस्तान बनाया था। د پرچینار غیور او خپل وطن باندې مین خلک نن د انجمن حسینیه په نگرانۍ کې د پاکستان دفاع او سلمیت په اړه احتجاجي ریلی وستلی و، کوم کې چې په زرګونو خلکو ګډون کړي وو. احتجاجي ریلی کې شرکت کوونکو د بهرت جرحیت او د ناپاکو منصوبو خلاف وویل چې ټول قوم پاکستان ریاست سره ولاړ دی. قومي مشر وویل چې څوک جنگ شروع کوي ختم کول د هغه لاسکار نه دی. हिंदुस्तान भी किसी का आलाकार बनकर, किसी का मजदूर बनकर वो अपने अमनियत को खतरे में डाल रहा है. हिंदुस्तान ये न सोचे कि अगर पाकिस्तान को न अमन बनाए तो हिंदुस्तान बच जाएगा. नहीं, जो जंग शुरू करता है खत्म करना उसके हाथ में फिर नहीं होता. तो हिंदुस्तान की ये बर्बरियत, ये खुद हिंदुस्तान की जवाल का इंशाल्लाह सबब बनेगा. हुब्बुल वतन जो है ये ईमान का हिस्सा है. इस वजह से ये मुल्क की हिफाजत, इस धरती की हिफाजत हम सब पर फर्ज है और ये करते रहेंगे. د انجمن سیکریټري سید تجمل حسین وویل چې بهرت خپل اندرونی مسلې او سیاسي ناکامۍ پټولو لپاره پاکستان باندې جراحیت کړی دی. یو بل قومي مشر زیاته کړه چې ټول خلک به تماشه کوي چې پاکستان به بهرت ته غخمات جواب ورکوي. लम्हा दूर नहीं जो पाकिस्तान और पाक फौज उसका जवाब देंगे. ये इसकी गूंज भी रहेगी और सब लोग सुनेंगे भी, सब लोग देखेंगे भी, सारी दुनिया देखेगी कि पाकिस्तान ने इसका क्या जवाब दिया. भारत ने शेर के मुंह में हाथ दिया. उनको मालूम नहीं है कि सरहदों पर मोमिन रहते हैं और मोमिन के साथ झगड़ना शेर के मुंह में हाथ देने के मुतरादिफ है. याद रखो मोदी, ना तुम रहोगे ना तुम्हारा तकब्बुर रहेगा, मिट जाएगा. د پرچینار ټریډ یونین صدر حاجی امداد حسین ویل چې بهرت همیشه پروپیګنډي ناکاره غسته او خپل عوام ته دروغ ویلي دي. आज परचीनार अवाम ने एक ज़बरदस्त रैली निकाली अपने अफवाज पाकिस्तान के साथ इजहार यकजहती के लिए. आज देखो इंडिया बौखलाहट का शिकार है, झूठ का प्रोपेगेंडा निकाल रहे हैं, F-16 का प्रोपेगेंडा कर रहे हैं. आज देखो 77 ड्रोन पाकिस्तानी अफवाज ने इंडिया का गिराया और 5 तैयारे गिराए. ये हिंदू अफवाज जो बौखलाहट की शिकार हैं, उसके अवाम और इसकी मीडिया जो झूठ बोल रहा है, अवाम इससे कभी मुतमईन नहीं होता. अवाम पाकिस्तानी अवाम देख रहा है कि पाकिस्तानी अफवाज इंडिया को किस तरीके से मुंह तोड़ जवाब दे रहा है. वो इंशाअल्लाह अगर बुजुर्गों ने इजाज़त दी तो परचीनार के अवाम, पाकिस्तान के अवाम से भी पहले, अपने अफवाज से भी पहले सफ़े अव्वल के मोर्चों पर परचीनार के अवाम ही लड़ेंगे. بهرت خلاف احتجاجي ریلی کې بهرت مردباد او پاکستان زنده‌باد نعرې ولګېدې او پاک فوج سره اوږه په اوږه ودرېدو عزم یې کړی.